7 साल के बाद मोदी ने चाइना को रुख किया है। बहुत ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ है और लेज़र लाइट्स के ज़रिए शी जिनपिंग ने आसमान पे उनके लिए पैगाम लिखवाए हैं, उनको वेलकम किया है। कल तक इसी एससीओ को अंडरमाइन कर रहा था मोदी। आज अगर मोदी आपको तियानजिन में नज़र आते हैं तो वो आपको एक ऐसे शख्स की हैसियत से नज़र आते हैं जो मदद का तलबगार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑफिशियल सात अफसार। एक वक्त था कि जब हम भारत को देखा करते थे कि हर मनफी प्रोपेगेंडा उनका चलता था, हर गलत बात, हर गलत झूठ बिकता था और इंटरनेशनल मीडिया उसको मार्केट करता हुआ भी दिखाई देता था। ज़माने की सितम ज़रीफ़ी देखिए कि आज वही मोदी शंघाई ताउन तंजीम में शिरकत के लिए तियानजिन में मौजूद हैं। 7 साल के बाद मोदी ने चाइना को रुख किया है। इस पे भी ज़रा आते हैं, लेकिन मैंने क्यों कहा कि ज़माने की सितम ज़रीफ़ी देखिए कि आज उसी इंडिया की बात कोई तस्लीम करने को तैयार नहीं है और पाकिस्तान जिसको हमेशा से उसने कमज़ोर दिखाने की कोशिश की, आज हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज देखें तो आपको एहसास होता है कि ये एक जीते हुए शख्स की एक फ़ातेह के तौर पे वो उस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद हैं और ये बता रहे हैं, ये पैगाम दे रहे हैं कि जी पाकिस्तान में इतनी सलाहियत है, इतनी ताकत है कि वो अपने से बड़े दुश्मन को हरा सकता है। जबकि मोदी ऑन द अदर हैंड आपको घबराया नज़र आएगा और इस कशमकश में है कि कहीं पर उससे कोई सवाल हो गया पिछले दिनों होने वाली इन तमाम डेवलपमेंट्स पे या जिस तरीके से इस वॉर के अंदर उनको शिकस्त हुई है तो वो क्या जवाब देंगे। आज एक खौफ जो है वो आपको नज़र आता है, लेकिन कहानी बड़ी मुख्तलिफ है जब आप इंडियन मीडिया की बात करें, जिसको उनके अपने लोग जो हैं वो गोदी मीडिया का नाम देते हैं। वहाँ पे आपको बताया जाएगा कि हमारे वज़ीर आज़म ने 7 साल के बाद चाइना जाके, जैसे चाइना पे बहुत ज़्यादा एहसान किया है और शी जिनपिंग से ज़्यादा बड़े हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी, और जब प्राइम मिनिस्टर हमारे चाइना में गए हैं तो उनका बहुत ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ है और लेज़र लाइट्स के ज़रिए शी जिनपिंग ने आसमान पे उनके लिए पैगाम लिखवाए हैं, उनको वेलकम किया है, उनका इस्तकबाल किया है। हालांकि वो तस्वीर फेक हैं। सोशल मीडिया ये बता रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे या गोदी मीडिया पे जो तस्वीर चल रही हैं वो झूठ पर मबनी हैं, वो फेक तस्वीर हैं। लेकिन आपको एक बहुत पॉजिटिव कहानी और मोदी को एक बहुत पॉजिटिव अंदाज में दिखाया जाएगा इंडियन मीडिया के ऊपर, और वो चाइना। देखिए, अब उस पर थोड़ा सा मीडिया से हट के भी अगर आप बात करें तो कल तक इसी एससीओ को अंडरमाइन कर रहा था मोदी। पूरा इंडिया इसकी इम्पोर्टेंस पे तो जाते ही नहीं थे। ये शो करता था कि हमें तो इन फोरम्स की ज़रूरत ही नहीं है, हम अमेरिका के साथ और यूरोपीय ममालिक के साथ, G7 ममालिक के साथ बहुत खुश हैं। और आपको बहुत अच्छे तरीके से याद होगा कि मुख्तलिफ ऐसे पैगामात इन्हीं फोरम्स के थ्रू आए जहाँ पर ये इंडिया को कन्वे किया जाता रहा कि वो काम बिगाड़ रहा है, वो एससीओ के फोरम को अंडरमाइन करके एक गलत पैगाम दे रहा है। सो इंडिया शुड डिसाइड कि आपने इस तरफ रहना है या उस तरफ जाना है। लेकिन इंडिया ने हमेशा बहुत ही छोटा दिखाने की कोशिश की एससीओ के फोरम को। तो आज अगर 7 साल के बाद मोदी को वहाँ जाना पड़ता है तो जो उनका मीडिया कह रहा है कि हमने शी जिनपिंग पे एहसान किया जाके, वैसा नहीं है। इनफैक्ट खुद मोदी को और इंडिया को अब ये एहसास हुआ कि अब हमें इस फोरम की ज़रूरत है। आज अगर मोदी आपको तियानजिन में नज़र आते हैं तो वो आपको एक ऐसे शख्स की हैसियत से नज़र आते हैं जो मदद का तलबगार है। और ऑन द अदर हैंड अगेन टाइम की बात है, वो कहते हैं कि जी वक्त की बात है, वक्त बदल जाता है। और आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो एक मजबूत लीडर के तौर पे पाकिस्तान को वहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये तो दो ममालिक के लीडरान की अगर बॉडी लैंग्वेज को आप देखें तो आपको उससे अंदाज़ा हो जाता है। लेकिन ये जो मोदी को शायद गरूर था या बहुत मान था कि उनको चाइना की तरफ, रूस की तरफ जाना ही नहीं पड़ेगा, और आज जा भी वो रहे हैं, तो उनके जो अपने आज़ाद मुबस्सरीन को अगर आप सुने देखें तो वो ये बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ ये कह दें कि जनाब हमने ट्रंप को जो है ना वो एक अब ये पैगाम दे दिया है कि हम तो चाइना की तरफ ही जाएंगे, और आप ये सोच लें कि अमेरिका को बिल्कुल ही अलग करके आप अपने मुल्क की इकॉनमी को वैसा ही रख सकते हैं जैसा आपने चलाया या जैसा आपने 2 दहाइयाँ लगा के प्लानिंग की। तो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको मैं एक्सपोर्ट्स के नंबर्स यहाँ पर बताती हूँ
کہ اگر آپ چائنا اور انڈیا کی بائیلیٹرل ٹریڈ کے نمبرز دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ گزشتہ برس جو انڈیا سے چائنا چیزیں گئی ہیں، یعنی جو انڈیا کے ایکسپورٹس ہوئی ہیں ٹو چائنا، وہ $14 بلین کی تھیں، جبکہ چائنا سے جو انڈیا نے سامان منگوایا ہے، جو امپورٹ کیا ہے، وہ $106 بلین کا تھا، تو زیادہ یعنی آپ کی امپورٹس تھیں نہ کہ ایکسپورٹس ٹو چائنا۔ دوسری طرف انڈیا روس کو تقریباً $5 بلین کی ایکسپورٹ کرتا ہے، اور انڈین ایکسپورٹس کا اگر آپ کل حجم دیکھیں تو $68 بلین کے قریب ہے، جس میں زیادہ تر حصہ کیا ہے، وہ روس سے آپ تیل منگواتے ہیں، وہ تیل وہاں پہ امپورٹ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو نمبرز ہیں یہی آپ کو بہت آسانی سے بتا دیتے ہیں کہ انڈیا کے لیے بہت مشکل ہے، آپ کی وہاں پر امپورٹ زیادہ ہیں، ایکسپورٹ زیادہ نہیں ہیں، اور یہ جو 50% کا ٹیرف لاگو کیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، اس سے آپ کی اکانومی کو کس طریقے سے نقصان پہنچتا ہے، کیونکہ انڈیا کی جو سب سے زیادہ ایکسپورٹ مارکیٹ ہے وہ آپ کو امریکہ میں ملتی ہے، آپ کو وہ چائنا میں اور روس میں نہیں ملتی ہے۔ اس وجہ سے ان کے جو آزاد مبصرین ہیں وہ پریشان بھی ہیں کہ ابھی ہمارا کوئی آزاد یا براہ راست ڈائلاگ بھی نہیں ہو رہا تجارت کے اوپر امریکہ کے ساتھ، اور اگر ہم یہ سوچ لیں کہ جی چائنا اور روس سے ہمارا کام چل جائے گا تو وہ بھی پاسبل ہمارے لیے نہیں ہے، اپنی ٹریڈ کو دیکھتے ہوئے، اپنی ایکسپورٹس کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے۔ یہ نمبر جو ہے وہ کوئی پازیٹیو انڈیا نہیں دیتا ہے آپ کو اس سمت کے اندر کہ آپ چائنا اور روس پہ ریلائی کر کے اپنے ایکسپورٹس کو اسی طریقے سے بڑھا لیں گے۔ جو اصل مارکیٹ ہے اگر آپ نے وہ کھو دی تو یقینی طور پہ آپ کی اکانومی آہستہ آہستہ کولیپس کرے گی، آپ کی انڈسٹری بند ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کے ایکسپورٹس جو ہیں وہ گر جائیں گی، اور آپ کے ملک کے اندر بے روزگاری جس کے اوپر ان کے اخبارات لکھ بھی رہے ہیں وہ پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اس کا مقابلہ کس طریقے سے کیا جائے گا؟ ایس سی او سے اگر آپ دیکھیں کہ آج آپ کو جو مودی کی باڈی لینگویج یا مودی کی باتوں میں پیغام مل رہا ہے وہ ایک شکست خوردہ انسان کا ہے، جس کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ اگر امریکہ کی طرف ہم واپس جاتے ہیں تو کیسے جائیں، کیونکہ وہاں سے راستے بند ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور چائنا بھی مودی کے جو ماضی کا کردار رہا ہے ایس سی او کے اندر اس کو دیکھتے ہوئے بہت زیادہ آپ کو سکیپٹیکل نظر آتا ہے، وہ بھی فوری طور پہ انڈیا پہ بھروسہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ ہے جی آج ایس سی او کی کہانی، خاص طور سے وہ وزٹ جس کو بہت زیادہ انٹرنیشنل میڈیا پہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، وہ مودی کا چائنا اور ایس سی او سمٹ کے اندر شرکت کرنا 7 سال کے بعد۔ تو یہ وہ موضوع ہے جو بہت زیادہ زیر بحث ہے، انٹرنیشنل میڈیا پہ اس چیز کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ مودی 7 سال کے بعد انڈیا گئے ہیں، ایس سی او کے سمٹ میں شرکت کرنے کے لیے گئے ہیں۔ کہانی اصل میں یہ ہے کہ وہ کیوں گئے ہیں، اور جتنا شاید وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ان کو ملے نہ، اور آج اسی فورم سے وہ مدد مانگ رہے ہیں جس کو انہوں نے بہت چھوٹا ظاہر کرنے کی کوشش کی تھی۔ اٹس اے ڈیولپنگ سٹوری، اور جیسے جیسے اس پہ مزید کوئی پیش رفت ہوتی ہے، سٹوریز ہمارے سامنے آتی ہیں، آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔